second part types of violations. One is the data. How they have killed the armed forces, special powers, and किसी भी तरह से हम डिस्कस कर दूसरा ये है कि कश्मीरियों ने अपनी मुजाहमत को मुसलसल दूसरा ये है कि अवेयरनेस और एंगेजमेंट और एक लॉन्ग टर्म सस्टेनेबल मूवमेंट सिस्टम कितना पुअर है कितना वीक है अगर हम इसको मुसलसल बड़े अच्छे अच्छे नुकात थे क्लैरिटी ऑफ विजन एंड पर्पस पेशेंस ये ताला तोड़ने के लिए हाउ मच ही पहला सवाल है राइट ऑफ सेल्फ डिटरमिनेशन तो हम हिस्टोरिक भी थे लेजेंडरी भी थे जो बाकी तीन मेजर थे जैपन यानी हमने मास्टर खालिद महमूद साहब टर्की में थे वहाँ इसे बिल्कुल इंडिया तो हमें कोशिश करता है कि मिस डायरेक्ट करे फॉरेन सर्विस के कलीग हैं मास्टर आरिफ कमाल साहब जो खुद भी कश्मीरी हैं हमारी समझ में इजाफा कर सके मेरे ख्याल में जो चाहत दर्द या कमी आती है उसकी वजह जब तक हम आपका हक खुद इरादियत कश्मीरियों का हक खुद इरादियत मुसलमा है और इस सिलसिले में किसी किस्म का कोई शक व शुबा नहीं होना चाहिए। अक्वामे मुत्तहिदा कश्मीरियों को उनका हक के खुद इरादियत देने में नाकाम रहा है और इसमें अक्वामे मुत्तहिदा वाहिद ज़िम्मेदार नहीं है। कश्मीरी हक के खुद इरादियत के हुसूल के लिए और राय शुमारी के लिए तैयार रहे हैं हमेशा से, पाकिस्तान हमेशा से तैयार रहा है हिंदुस्तान की हठधर्मी की वजह से और उसने शुरू में जो वादे किए थे उनसे फिर जाने की वजह से आज तक कश्मीरियों को उनका हक खुद इरादियत नहीं मिला। ये चीज़ भी सबको मालूम है, बैनुल अक्वामी बरादरी में सलामती काउंसिल को मालूम है और जो दुनिया के बड़े बड़े सदर मुकाम हैं उनको मालूम है कि हिंदुस्तान की वजह से आज तक कश्मीरियों को हक खुद इरादियत नहीं मिल सका। न कभी पाकिस्तान उस रास्ते में हायल हुआ है न कभी कश्मीरी उस रास्ते में हायल हुए। यहाँ जो दोस्तों ने कहा है कि 5 अगस्त के बाद हालात यकसर तब्दील हो गए हैं तो इसमें बड़ी सदाकत मौजूद है। सूरत हाल दो वजह से बदली है, एक तो ये है कि मैं समझता हूँ कि मैं ज़ाती तौर पर यह समझता हूँ कि जिस तरीके से हिंदुस्तान ने 27 अक्टूबर 1947 को यलगार की थी कश्मीर में, एक मरतबा फिर यलगार की, दरमियान में कई उन्होंने कत्ले आम किए और उसके बाद कश्मीरियों के ऊपर जुल्म के पहाड़ ढाए और जिनको अंग्रेज़ी में कहते हैं कि क्राइम्स अगेंस्ट ह्यूमैनिटी हुए, उसके अलावा जिनको आप कहेंगे कि इंसानियत के ख़िलाफ़ जराइम जो है उनका इरतकाब किया गया और नस्ल कुशी की गई और नस्ली तथहीर की गई दरमियान में। लेकिन 5 अगस्त को एक मरतबा फिर मुनज़्ज़म अंदाज में 9 लाख अफवाज ने कश्मीरियों के ऊपर हमला किया और कश्मीर के ऊपर मकबूज़ा कश्मीर के ऊपर असर नौ कब्ज़ा किया। सिर्फ ये काफ़ी नहीं था, उन्होंने ये किया कि 31 अक्टूबर को कश्मीर को दो हिस्सों में बांट दिया और दो हिस्सों में बांटने के बाद अब उनका मंसूबा ये है कि कश्मीर को एक नौआबादी में बदलेंगे और उसकी तैयारी के लिए उन्होंने दोनों इलाकों को यूनियन टेरिटरी करार दे दिया है। यानी पहले स्टेट थी जिसका अपना झंडा था, जिसका अपना आइन था, जिसकी अपनी अलग शनाख्त थी, उसे ख़त्म किया और कहा कि अब जो है ये यूनियन टेरिटरी है, यानी एक किस्म की म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन है जिसे भारत दिल्ली से चलाएगा बराह रास्त। तो और उसके बाद उन्होंने 31 अक्टूबर को ये भी किया कि उन्होंने आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान को अपनी जुग्राफिया हदूद में शामिल कर लिया। तो इस वजह से सूरत हाल बदल गई है। जो दुनिया का इस सिलसिले में रद्द अमल था वो मिला जुला था, हम तन्हा नहीं हैं। जैसा कि जिक्र किया गया है कि वहाँ चीन ने या तुर्की ने, मलेशिया ने, ईरान ने और सऊदी अरब ने भी कुछ बयान दिए हैं और उसके बाद जर्मनी ने, स्वीडन ने, फिनलैंड ने जुरत करके इस किस्म के बयान दिए हैं और हिंदुस्तान को निशाना तनकीद भी बनाया है। तो आप मुकम्मल तौर पर तन्हा नहीं।
دوسرا یہ ہے کہ جو بین الاقوامی میڈیا ہے وہ حق میں اس نے آپ کے حق میں اس نے آواز بلند کی ہے، کشمیریوں کے حق میں آواز بلند کی ہے۔ دنیا کی بڑی بڑی پارلیمنٹس جو ہیں، یورپین پارلیمنٹ ہے، فرینچ پارلیمنٹ ہے، اس کے بعد برطانیہ کی پارلیمنٹ ہے، یو ایس کانگریس ہے جس کی آپ تفصیل دے رہے تھے، ان سب نے آپ کی حمایت کی ہے، ہندوستان کو نشانہ تنقید بنایا ہے اور کشمیریوں کے حقوق کے تحفظ کا مطالبہ کیا ہے۔ اچھا، اس کے ساتھ ساتھ جو دنیا کی سول سوسائٹی بھی جو ہے، سول سوسائٹی آرگنائزیشنس، ہیومن رائٹس آرگنائزیشنس جو ہے، وہ پہلی مرتبہ عشروں میں، کئی ڈیکیڈز میں پہلی مرتبہ کشمیریوں کے حق میں بولے ہیں، اور پاکستان کے بیانیے کو بھی ایک پذیرائی حاصل ہوئی ہے۔ اور جب آپ دوسرے ممالک میں جائیں تو 5 اگست سے پہلے وہ آپ کی بات سننے کے لیے تیار نہیں تھے، 5 اگست کے بعد وہ آپ کی بات سننے کے لیے تیار ہیں، تو کچھ دروازے کھلے ہیں۔ لیکن جو المیہ ہے وہ یہ ہے کہ اقوام متحدہ نے ایک مرتبہ پھر جو ہے اپنا کردار ادا نہیں کیا۔ یہ ٹھیک ہے کہ پاکستان کی درخواست پہ اور چین کی سہولت کاری کی وجہ سے انہوں نے 16 اگست کو ایک اہم اجلاس کا انعقاد کیا، لیکن اس میں کوئی بیان جاری نہیں کیا۔ لیکن پھر دوبارہ جو ہونا تھا، یہ دسمبر میں جو اجلاس ہونا تھا، وہ بھی جو وہاں کی جو سازشیں ہوتی ہیں سیکیورٹی کونسل کے ارد گرد جو ہمیشہ چلتی رہتی ہیں، اس کی وجہ سے وہ نہ ہو سکا۔ جو سب سے بڑا المیہ ہے کہ بڑی طاقتیں اس وقت جو وہ سلامتی کونسل میں موجود ہوں یا اس کے باہر ہوں، وہ خاموش ہیں۔ یہ بات واضح ہونی چاہیے کہ پاکستان، اہل پاکستان نے، اہل آزاد جموں و کشمیر اور اہل گلگت بلتستان نے، اور دنیا بھر میں جتنے پاکستانی اور کشمیری ہیں، انہوں نے اہل مقبوضہ کشمیر کے ساتھ اظہار یکجہتی کیا، بے مثال اظہار یکجہتی تھی۔ اور جو باہر آپ کی کمیونٹی ہے، ڈائسپورا کمیونٹی، ان کی وجہ سے ہمیں اس مسئلے کو ایک مرتبہ پھر انٹرنیشنلائز کرنے میں بڑی مدد ملی ہے۔ وہ برسلز ہو، لندن ہو، نیو یارک ہو، واشنگٹن ڈی سی ہو، خلیجی ریاستیں ہوں یا ایشیا پیسیفک ریجن ہو۔ میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ پتہ نہیں آپ میں سے کتنے لوگوں کو پتہ ہے کہ ملیشیا کی پارلیمنٹ کے اندر ایک کشمیر کے اوپر ایک ایڈوکیسی گروپ قائم ہو چکا ہے، اور جو آسیان کے ممالک ہیں ان کی پارلیمنٹ میں کہیں نہ کہیں کشمیر کے لیے ایک سیل قائم کر دیا گیا ہے، اور پورے آسیان میں جہاں جہاں مساجد ہیں اس کے لیے کوشش کی جا رہی ہے کہ ان مساجد میں کشمیر کی آزادی کے لیے دعائیں کروائی جائیں اور گراس روٹس میں کام کیا جائے۔ تو یہ جو ایک بیانیہ چلتا ہے کہ جی پاکستان یا کشمیری جو ہیں، یہ ہندوستان کا بیانیہ ہے کہ جی وہ مکمل طور پر تنہا ہو گیا ہے، وہ بالکل غلط ہے۔ اور یہ میں اسے واضح طور پر کہنا چاہتا ہوں۔ اب جو ہے پاکستان نے جد و جہد کی، جنرل اسمبلی یہ مسئلہ اٹھایا، اور جب جس دن جنرل اسمبلی میں وزیراعظم پاکستان خطاب کر رہے تھے تو مینہٹن جو ہے اس میں 30,000 کے قریب لوگ موجود تھے، اور وہ صرف پاکستانی اور کشمیری نہیں تھے، وہ ان کے دوست بھی تھے، امریکی تھے، یورپ سے آئے ہوئے تھے، خلیجی ریاستوں سے آئے ہوئے تھے۔ تو یہ مینہٹن کی تاریخ میں NYPD کے مطابق یہ ان کا سب سے بڑا اجتماع تھا، یعنی کوئی تقریباً 15 سال کے دوران جو ہے۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس میں کوئی یہ نہیں کہنا چاہتا کہ میں اس کے اوپر کوئی فخر نہیں کرنا چاہتا، یا جیسے گیلانی صاحب نے کہا کہ سیلیبریٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس میں بنیادی طور پر یہ ہے کہ مجھے اس بات کا افسوس ہوا جب میں وہاں تھا کہ ہم اقوام متحدہ کے اندر بھی احتجاج کر رہے تھے، ہم اقوام متحدہ کے باہر بھی احتجاج کر رہے تھے، ہندوستان جو ہے ہیوسٹن میں بھی اسے سیلیبریٹ کر کے آیا، اور کشمیر کا اقوام متحدہ میں ذکر نہ کر کے ایک طریقے سے وہ اقوام متحدہ کے اندر بھی جو ہے سیلیبریٹ کر رہا تھا۔ وہ دن آنا چاہیے کہ جب ہندوستان احتجاج کرے اور ہم اپنی آزادی کا جشن بنائیں، اس دن کے لیے ہمیں جو ہے جد و جہد کرنی ہے۔ میں اس میں یہ بتانا چاہتا ہوں آپ کو کہ پاکستان کے پاس کیا آپشنس ہیں۔ اس وقت جو دروازے کھلے ہیں ان کے اندر داخل ہو جائیے۔ آپ لوگ خامخواہ پچھلے کئی دہائیوں سے اس سراب کے پیچھے چل رہے تھے کہ شاید دو طرفہ مذاکرات کے ذریعے ہندوستان کسی وقت آمادہ ہو کے تشتری میں سجا کے آپ کو کشمیر کا کچھ حصہ دے دے گا۔
कोई चनाब फार्मूला होगा, कोई इधर से उधर जो है वो बंटवार होगी और उसमें आपको कश्मीर दे देगा। और आपने 30 साल ज़ाया किए इसमें और हिंदुस्तान ने कुछ भी नहीं दिया, क्योंकि हिंदुस्तान का ये मकसद ही नहीं था कि इन दो तरफ़ा मुज़ाकरात से आपको कश्मीर की आज़ादी दी जाए या कश्मीर का हक़ खुदरादियत दिया जाए। ये मैं कहना चाहता हूँ कि अभी जो दरवाज़े खुले हैं ये हिंदुस्तान के इस इकदाम की वजह से, बयानिया दोबारा बैनुल अक़वामी फोरम्स में चला गया है, आपकी कहानी वहाँ चली गई है, उसकी बाज़गश्त जो है दुनिया के ऐवानों में सुनाई देती है, उसे खुदारा वापस न लाइएगा। क्योंकि 5 अगस्त से पहले यहाँ बहुत बुलंद आवाज़ें ये कह रही थी कि जब नरेंद्र मोदी आएगा तो हम उसके साथ पस्से पर्दा मुज़ाकरात करेंगे और कश्मीर के हल के लिए कोई राहें तलाश करेंगे। तो जो आपकी एक तारीखी गलती थी, जो दो तरफ़ा मुज़ाकरात से आपने उम्मीदें वाबस्ता की हुई थी, उसके सिलसिले में एक इस्लाह हुई है और इसी रास्ते पे आप चलते रहें। इसमें यह है कि ये कोई आसान रास्ता नहीं है। हिंदुस्तान जो है उसने सिर्फ जो है आपके मकबूज़ा कश्मीर में आपके बहनों और भाइयों और आपकी आबादियों को जो है महबूस नहीं किया हुआ, उसने उसके साथ साथ दुनिया के सामने एक ऐसा बयानिया पेश किया हुआ है जिसकी वजह से आपकी सुनवाई नहीं होती। तो उसमें मैं ये कहता हूँ कि पहली मर्तबा उस बयानिए में एक दराड़ आई है, लोगों ने हिंदुस्तान को शक शुबे की निगाह से देखा है। और उन्होंने जब ये हो रहे थे वहाँ वाक़यात 5 अगस्त से लेकर उसके बाद में, तो जो बड़े बड़े मौकर जरीदे और अखबारात हैं और टेलीविज़न नेटवर्क्स हैं वो हिंदुस्तान का झूठ छापते थे और नीचे सच छापते थे। ये पहली मर्तबा हुआ है और हिंदुस्तान के लोग जो हैं उन्होंने बड़े बड़े अखबारों के सामने जाके मुजाहरे किए हैं। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये जो बयानिया साजी होगी या जिसको हम कहेंगे नैरेटिव बिल्डिंग, ये आपके लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज है। और उस सिलसिले में आपने बहुत अच्छी खूबसूरत इस्तलाह इस्तेमाल की, मैंने पहली मरतबा सुनी है, फ़िक्रगाह। तो फ़िक्रगाहें उसमें एक कलीदी किरदार अदा करेंगे। अच्छा, दूसरे में ये कहना चाहता हूँ कि आप जंग के लिए तैयारी कीजिए। मैं इसलिए ये कहना चाहता हूँ, गिलानी साहब ने उसकी तरफ इशारा फरमाया, मैं ये कहना चाहता हूँ कि हिंदुस्तान का जो पहला अव्वली और मौसर तरीन हथियार है वो अस्करी है कश्मीरियों के ख़िलाफ़। आप यहाँ तकरीरें करते रहें और अक़वामे मुत्तहिदा में तकरीर करते रहें, सिफारतकारी करते रहें, हिंदुस्तान तो मारेगा, गले काटता है, ठीक है ना, वो लोगों के जिस्म छलनी करता है और उसके बाद उन्हें दरिया जेहलम में फेंक देता है। तो उसमें इसलिए ज़रूरी है कि आप जंग के लिए तैयारी करें। देखिए, हिंदुस्तान जो है अपने बयानिए में दहशतगर्दी का प्रोपेगेंडा करता है, तो दहशतगर्दी ख़त्म हो चुकी वहाँ, कोई किसी किस्म की दहशतगर्दी नहीं कि 200 से 300 वहाँ नौजवान हैं घर से भागे हुए, ना उनके पास बंदूकें हैं, ना उनके पास कोई फ़ौजी मश्क है, वो 9 लाख फ़ौज का मुकाबला कर रहे हैं, हम तो उन्हें दहशतगर्द नहीं कहते, उन नौजवानों को, वो वहाँ मुकाबला कर रहे हैं। और दुनिया के बेशतर लोग जो है हिंदुस्तान की दहशतगर्दी के बयानिए को शक व शुबे की निगाह से देख रहे हैं कि वो समझते हैं दे आर बीटिंग अ डेड हॉर्स, कि मतलब है नहीं चला उनकी करेंसी चली बड़े अरसे तक, हालात बदल रहे हैं। अच्छा, एक और जो ऑप्शन है कि हिंदुस्तान ने और ख़ास तौर से जो हिंदुत्व है और अमित शाह और नरेंद्र मोदी ने ऐसी वहशियाना और इंतहा पसंदाना पॉलिसी इख्तियार की है, न सिर्फ जो है कश्मीरियों के ख़िलाफ़ बल्कि जो है अपने शहरियों के ख़िलाफ़, मुसलमानों के ख़िलाफ़, दलित्स के ख़िलाफ़ और दूसरी जो माइनॉरिटीज़ हैं, अकलियतें हैं, कि एक मरतबा ये यकीन ही नहीं आता कि हिंदुस्तान की रियासत कायम रह सकेगी। क्योंकि जो कुछ कश्मीरियों के साथ हर रोज़ होता था वो एक दिन या दो दिन जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी के ऊपर जो हमला हुआ उसके बाद जब यूपी में हुआ तो पूरा हिंदुस्तान तिलमिला उठा और कश्मीरी जो है बरसों से अशरों से इन्हीं सबूतों से गुज़र रहे हैं, इन्हीं सबूतों से गुज़र रहे हैं। तो आप हिंदुस्तान को देखिए कि क्या जो कश्मीर में उसने इंसानियत के ख़िलाफ़ जराइम किए हैं
اس کے لیے مکافات عمل کا وقت آ گیا ہے کہ کیا یہ وقت, کیونکہ یہ اس نے اپنے جس طریقے سے اس نے زبان بندی کی ہوئی تھی کشمیریوں کی, آج بھی زبان بندی کی ہوئی ہے, لیکن ہندوستان تو بول اٹھا ہے. اور میں نے وہاں لوگوں سے اپیل کیا, ہندوستان کے لوگوں سے اپیل کیا, سول سوسائٹی سے اپیل کیا کہ آپ نے بڑی جرأت کا مظاہرہ کرتے ہوئے کشمیر کے حق میں بھی آواز اٹھائی تھی, لیکن جی جو آپ کا لارجر ایجنڈا ہے نریندر مودی کے خلاف یا آر ایس ایس کے خلاف یا ان کے انتہا پسندوں کے خلاف, اس میں کشمیر کو بھی شامل کیجیے. جہاں تک مقبوضہ کشمیر کے لوگوں کا تعلق ہے, وہ قربانی دے رہے ہیں. آپ ان سے زیادہ قربانیاں نہیں مانگ سکتے, کیونکہ آپ نے یہ سوال کہیں پوچھا ہے کہ ہم کیا کر سکتے ہیں. تو ہم جو ہے مقبوضہ کشمیر کے لوگ جو ہیں وہ قربانیاں دے رہے ہیں. انہوں نے یہاں تک کہ انہوں نے سول نافرمانی کی ہے, یعنی ایک طرف تو وہ کٹ مر رہے ہیں اور دوسری طرف انہوں نے سول نافرمانی کی ہے. اس مرتبہ انہوں نے اپنے اخروٹ کی, زعفران کی اور سیب کی فصلیں نہیں بیچی, جن کی لاگت جو ہے وہ اربوں بلینز میں ہے, اربوں بلین ڈالرز میں ہے. جو میں سمجھتا ہوں کہ آزاد کشمیر کے لوگ ہیں, یہ چونکہ آزاد ہیں, گلگت بلتستان کے لوگ آزاد ہیں, پاکستان کے لوگ آزاد ہیں, بالخصوص آزاد کشمیر کے لوگ, ان کے پاس جو پہلے سے مواقع موجود ہیں یا سپیس ہے اس کو بھرپور استعمال کریں اور دنیا کے مختلف ایوانوں میں جائیں. کوئی روک ٹوک نہیں ہے, اس کے لیے وسائل مختص کیے جائیں اور وہاں آپ کا ایک بہت بڑا باہر جو ہے وہ ڈائسپورا بھی موجود ہے, اور اس کوشش میں ہاتھ بٹائیں بجائے شکوے شکایت کی. جو آپ کام کر سکتے ہیں وہ کر کے دکھائیے. آزاد کشمیر خود جو ہے ایک بڑی مشکل سے ہر سال گزرتا ہے. یہ جو 2019 تھا یہ سیز فائر وائلیشنز کے اعتبار سے بدترین سال تھا, کوئی تقریباً 61 سے زیادہ لوگ مارے گئے, پتہ نہیں 300 کے قریب لوگ جو ہیں وہ لائن آف کنٹرول میں. وہاں کوئی ہمارے 80,000 کنبے رہتے ہیں اور کوئی 500,000 سے زیادہ لوگ وہاں رہتے ہیں. تو وہ لوگ جو تھے وہ یعنی ہر وقت خوف کی کیفیت میں رہتے ہیں اور ان کی فصلیں تباہ, گھر تباہ. تو اور دوسرا یہ ہے کہ جو مقبوضہ کشمیر میں 1990 سے لوگ ادھر آئے تھے, جو مہاجرین آئے تھے, وہ بھی قسم پرسی کی حالت میں 40,000 کے قریب لوگ جو ہے آزاد کشمیر کے مختلف مہاجرین کے کیمپس میں موجود ہیں. تو یہ نہ سمجھیں کہ آزاد کشمیر جو ہے وہ آزاد ہونے کی وجہ سے, مقبوضہ کشمیر سے ٹوٹنے کی وجہ سے کہیں کسی اس طریقے سے زندگی بسر کر رہا ہے جو کہ معمول کے مطابق ہو, ایسا نہیں ہے. اٹس این ایب نارمل لائف دیئر, کیونکہ ہم لوگ اپنے آپ کو نامکمل محسوس کرتے ہیں جیسے پاکستان نامکمل محسوس کرتا ہے, بالخصوص آزاد کشمیر کے لوگوں کی میں بات کرنا چاہتا ہوں. ایک چیز جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ جو یہ ہندوستان کا یہ خیال اس وقت جو کیا ہے وہ یہ سمجھتا ہے کہ اس وقت جو ہے چین اور پاکستان آپس میں ملے ہوئے ہیں, یہ ایک اسٹریٹجک پارٹنرشپ ہے, اور وہ سمجھتے ہیں کہ جو پاکستان کی حقوق انسانی کے سلسلے میں جو بیانیہ ہے یا حق خود ارادیت کے بارے میں, وہ طاقتور طاقتیں نہیں سن رہی ہیں, اس وجہ سے کہ چین میں بھی مسئلہ ہے شنچیانگ میں جو ویگر مسلمان ہیں, تو ہماری کریڈیبلٹی نہیں ہے. وہ یہ کہتے ہیں دہشت گردی کا الزام ہمارے اوپر لگا دیتے ہیں. جو چیز میں کہنا چاہتا ہوں وہ کہ بیانیہ بدل رہا ہے, اور یہ تھوڑے ہی وقت میں یہ جو جس طریقے سے مغربی ممالک کی سول سوسائٹی احتجاج کر رہی ہے, یہ جو اقوام عالم ہیں, طاقتور اقوام عالم, وہ اپنی خاموشی توڑیں گے. اس میں آپ کی محنت کی اشد ضرورت ہے, آپ ہمت نہ ہاریے اور اپنے محاذ پہ اپنی جو ہے اپنا رول ادا کرتے رہیے. اچھا جی, دو تین کچھ اور پیغامات میں دینا چاہتا ہوں. وہ یہ ہے کہ کل ہندوستان جو ہے یہ اپنے انوائز کو لے کے گیا تھا, یہاں جو دلی میں انوائز ہیں اس میں جو خاص بات ہے وہ یہ ہے, کشمیر میں لے گیا کہ یورپین یونین نے انکار کیا. انہوں نے کہا کہ ہم گائیڈڈ ٹور کے لیے کشمیر میں نہیں جائیں گے. اور یہ کہاں سے, یہ وہاں سے انہوں نے جہاز سے اتارا
और उसके बाद वो वहाँ ले गए एक जगह पे, एक बहुत पॉश होटल में ले गए और वहाँ मिलिट्री से सिक्योरिटी के बारे में ब्रीफिंग दिलवाई। ये नहीं कि वहाँ के हालात मामूल पे हैं या लोग जो है हंसी खुशी रह रहे हैं, क्योंकि वो एक गलत तासुर देना चाहते हैं। तो यूरोपियन यूनियन ने ये कहा है कि जनाब ये गाइडेड टूर है, जैसे उन्होंने यूरोपियन पार्लियामेंटेरियंस का कुछ अर्सा पहले किया था। तो जो चीज़ हम कहना चाहते हैं, मतलब बैन अलाक़वामी बरादरी को कहना चाहते हैं, उन्हें भी एहसास है कि वहाँ हालात मामूल के मुताबिक नहीं, नॉर्मल नहीं है, एबनॉर्मल है। तो हिंदुस्तान की ये कोशिशें बेकार जाएंगी। उनका मसल मैं आपको बताता हूँ कि बैन अलाक़वामी बरादरी में उनका इस वजह से मजाक उड़ाया जाता है, जो ये वो तासुर देने की कोशिश करते हैं कि वहाँ जो है। लेकिन एक चीज़ जो मैं आपको और बताना चाहता हूँ, गिलानी साहब आपको ये बताना चाहता हूँ कि वहाँ उन्होंने जो टर्मिनोलॉजी इस्तेमाल की है, ये नहीं कहा कि हम उन्हें जम्मू एंड कश्मीर ले जा रहे हैं, वो कह रहे हैं हम उन्हें यूनियन टेरिटरी ले जा रहे हैं। इसमें हिंदुस्तान जो है कश्मीर को, जम्मू एंड कश्मीर को से उसकी शख्सियत, उसकी शनाख्त छीन रहा है। वो ये कह रहे हैं कि जनाब ये इसको क्या कहेंगे कि उसे डीपर्सनलाइज, इम्पर्सनलाइज कर रहा है, तो ताकि उसकी पहचान ख़त्म हो जाए जिसकी तरफ वो तेज़ी से कदम बढ़ा रहे हैं। ये कुछ मैं आपको, अगरचे जो कश्मीरी हजरात हैं उन्होंने जो है नक्शा कशी कर दी है बड़ी तफसील के साथ, तो मैं ये कहता हूँ कि गार्डियन ने एक आर्टिकल लिखा है, मुझे बहुत उसमें उन्होंने बड़े ग्राफिकली उसे कैप्चर किया है। उन्होंने कहा द लॉकडाउन हैज़ लेफ्ट लाइव्स, जॉब्स एंड इकॉनमी इन टैटर्स। यानी, और ये मेरा ख्याल एक खुलासा देता है कि वहाँ 5 अगस्त के बाद क्या हुआ। 5 अगस्त से पहले मकबूज़ा कश्मीर में एक बहुत बड़ा सेहत के हवाले से बहरान है, क्योंकि इंटरनेट ना होने की वजह से कोई ऑपरेशंस नहीं हो सकते, जो मरीज़ हैं वो सही अस्पतालों तक नहीं पहुँच सकते, और जो इंटरनेट या ये जो लॉकडाउन इंटरनेट टेलीकम्युनिकेशंस ब्लॉकेड उन्होंने किया है, उसकी वजह से आप ये देखिए कि एक और अलमिया ये है इसी अखबार की इत्तला के मुताबिक कि सैकड़ों नौजवान हर रोज़ ट्रेन में सवार होते हैं और दिल्ली की तरफ जाते हैं, क्योंकि वो अपने आम काम भी नहीं कर सकते, और जो वो ट्रेन जाती है उसको वो कहते हैं कि ये ट्रेन जो है, या इधर कहीं दूसरी जगहों पर जाते हैं जो अपना छोटा मोटा काम करने के लिए, तो उसको कहते हैं इंटरनेट एक्सप्रेस, क्योंकि वहाँ से बच्चों का, नौजवानों का इस वजह से, इन पाबंदियों की वजह से इनखला हो रहा है। उसी अखबार ने लिखा है, मैं कोट करना चाहता हूँ कि इंडिया हैज़ द इनग्लोरियस टाइटल ऑफ द इंटरनेट शट डाउन कैपिटल ऑफ द वर्ल्ड, और गुज़श्ता बरस उसने जो है 106 मरतबा इंटरनेट बंद किया, ज़्यादातर जो है वो हिंदुस्तान में, वो मकबूज़ा कश्मीर में। मैं एक चीज़ जो खुल के यहाँ कहना चाहता हूँ, इधर कुछ हमारे जो है शुरका ने उसकी तरफ इशारा किया कि जो हमारी हिकमत अमली है उसमें अस्करी हिकमत अमली की जगह होनी चाहिए, और मेरा ख्याल है खालिद रहमान साहब ने ये कहा था कि वो भी एक इंस्ट्रूमेंट ऑफ स्टेट पॉलिसी है। यानी ये कि कहना कि जी हम तो आपको मारेंगे और ये बैन अलाक़वामी क़वानीन की वजह से या झूठे बयानिए की वजह से आपके हाथों और पाँव में हम जंजीर पहना देंगे, ये बात दुरुस्त नहीं है। ठीक है, हम इन्हिसार जो है डिप्लोमेसी भी करेंगे, लेकिन उसके साथ साथ जो है हमें जंग के लिए तैयार होना चाहिए। बल्कि ये सूरत हाल ये कि हम क्या जंग की तैयारी करेंगे, हिंदुस्तान ने एक जंग आपके ऊपर मुसल्लत कर दी है, उसने धमकी दी है कि आज़ाद कश्मीर के ऊपर कब्ज़ा करेगा और गिलगित बल्तिस्तान के ऊपर उसने ये धमकी दी है कि पाकिस्तान के टुकड़े टुकड़े कर देगा। यहाँ एक ये बात हुई, ये जो गिलानी साहब ने उठाई थी, मैं उसका जवाब देना चाहता हूँ। असल में ये आम तासर है, जो कश्मीरियों ने जो कुर्बानियाँ दी हैं उनकी मिसाल नहीं मिलती, और मैं हमेशा ये कहता हूँ कि जो दुनिया की सबसे ज़रूरतमंद कौम है वो कश्मीरियों की कौम है, 5 लाख जानों का वो नजराना दे चुके। लेकिन ये याद रखिएगा कि तकमील पाकिस्तान के हुसूल में पाकिस्तान ने भी बड़ी कुर्बानियाँ दी, 6 जंगें लड़ी,
एक हिस्सा कटवा दिया। बलूचिस्तान में उन्होंने वो जो है सारे के सारे जासूसी तंजीमों से भरा हुआ है, और पाकिस्तान को एक ताकतवर मुल्क नहीं बनने दे रहा हिंदुस्तान, और दूसरे ममालिक अपने दोस्तों की मदद से सिर्फ इसलिए कि हम कश्मीर के ऊपर आज तक कायम हैं। तो इस वजह से ये है कि ये नहीं है कि यहाँ कश्मीर के सिलसिले में वो एहसास नहीं पाया जाता। मैं आपको बताता हूँ कि वहाँ हिंदुस्तान की जो कामयाबियाँ हैं वो उनकी शातराना चालों की वजह से, अगर हम तारीख़ का मुतालिया करें तो उन्होंने रोज़े अव्वल से फैसला कर दिया था कि ये ना यहाँ कोई राय शुमारी होगी ना ये किसी किस्म का, ये उन्होंने झांसा दिया था शेख अब्दुल्ला को। मैं बस बहुत मुख्तसर करने वाला हूँ। अच्छा, एक चीज़ जो है जिसकी वजह से मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो जब से न्यूक्लियर तजुर्बात हुए थे उस वक्त से अब तक जो है जो बैन अलाक़वामी बरादरी है वो वाशिंगटन हो या मैं समझता हूँ कि मास्को और चीन भी क्यों ना हों, उनकी बुनियादी दिलचस्पी ये होती है कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान में कहीं तसादम ना हो जाए। और फिर जो है चूँकि वो ये इसके इस अदसे से देखते हैं पूरे के पूरे साउथ एशिया को, हिंदुस्तान को, उसमें कश्मीर कुर्बान हो जाता है, कश्मीर के हकूक़ कुर्बान हो जाते हैं, तो हमें किसी तरीके से इन दो चीज़ों को अलग करना होगा, क्योंकि कश्मीरी रेडार स्क्रीन से ही गायब हो जाते हैं और ये बार बार होता है। अच्छा, मैंने शुरू में कहा था, खैर वो लंबी तफसील है, मैं उसमें जाना नहीं चाहता हक़ खुद अरादियत के सिलसिले में। यहाँ मेरा ख्याल है कि बाद में सैयद नज़ीर गिलानी साहब जो है वो गुफ्तगु भी फरमाएंगे, वो इसके ऊपर बहुत सैर हासिल रोशनी डाल सकते हैं। तो उसमें लंबी फहरिस्त है किस वजह से हमें किसी किस्म के कोई उसकी ज़रूरत नहीं है। कुछ चीज़ें मैं ये कहना चाहता हूँ, मैं ये अंग्रेज़ी में कहना चाहता हूँ, यानी ये कह चाहता हूँ कि जो बैन अलाक़वामी बरादरी के लिए और उसके अलावा अहले पाकिस्तान और अहले जम्मू और कश्मीर, बल्कि मैं समझता हूँ हिंदुस्तान के लोगों के लिए, ये जो कश्मीर के मसले का हल करवाना, इट इज़ नॉट अ मॉरल ऑब्लिगेशन, इट्स अ पॉलिटिकल एंड लीगल इम्पेरेटिव। इसके बग़ैर यहाँ कभी किसी सूरत में अमन और सलामती नहीं हो सकती। दूसरी एक चीज़ जो मैं ये कहता हूँ कि आज तक मसला कश्मीर का हल इस वजह से नहीं हो सका कि कश्मीरी कहीं दरमियान में नहीं बैठ सके, वो हाशियों में रहें, मार्जिन्स में रहें, उनके बारे में गुफ्तगू होती रही है, लेकिन वो उनके बारे में कहा जाता है ना कि जी ये इट्स अ ट्राइपार्टाइट इशू, कि ये तीन फरीकी मामला है, तो हिंदुस्तान है, पाकिस्तान है, लेकिन आम तासुर दुनिया में भी आप जाएं, लंदन में जाएं, तो अब तासुर हिंदुस्तान ने ये कायम किया है कि जनाब न्यूयॉर्क में तो ये फ़ैसला हो नहीं सकता, जिनीवा में हो नहीं सकता, ये होगा तो या दिल्ली में होगा या इस्लामाबाद में होगा। कभी उनको ख्याल नहीं आता कि ये मुजफ़्फ़राबाद में और श्रीनगर में भी हो सकता है, कि इसके लिए वो वेन्यू हो सकता है। क्योंकि जब आप कहते हैं कि कश्मीरियों की ख्वाहिशात का आपने अहाता करना है, डिटर्मिन द एस्पिरेशंस ऑफ द पीपल ऑफ जम्मू एंड कश्मीर, तो वो कैसे होगा? एक तो ये है कि रायशुमारी के ज़रिए होगा, और जब तक रायशुमारी नहीं होती उस वक्त जो भी सिफारती कोशिशें हो रही हैं उसमें कश्मीरियों की आरा शामिल होनी चाहिए, उनकी किसी किस्म की भी क़यादत क्यों ना हो, मतलब है फ़र्ज़ कीजिए कि उस तरीके से स्ट्रक्चर्ड क़यादत नहीं भी है, तो जिस किस्म की अनस्ट्रक्चर्ड क़यादत है उसकी किसी किस्म की रिप्रेजेंटेशन हो रही है। मैं ये कहूँगा कि हम सारे के सारे मुस्तैद हैं, काम कर रहे हैं, और किसी किस्म की कोई मायूसी की ज़रूरत नहीं है, मैं उसकी तफसील में नहीं जाना चाहता, लेकिन हमें अपनी कोशिशों को तेज़तर और मौसर तर करने की ज़रूरत है, इसमें कोई शक नहीं। जो फ़िक्रगाहें हैं उनके हवाले से मैं ये कहूँगा कि फ़िक्रगाहों से मेरी ये दरख्वास्त है कि मैं अक्सर जाता रहता हूँ थिंक टैंक्स में और वहाँ जो है बहस व तमीज़ को सुनता हूँ, तो
تو اس کا کچھ ڈھانچہ اس قسم کا ہوتا ہے کہ فرض کیجئے آپ کے پاس ایک گھنٹہ ہے تو 50 منٹ آپ سینہ کو بھی کریں گے کہ جناب آزاد کشمیر برا، پاکستان برا، ٹھیک ہے جی، ہم سب برے، ناکام۔ آپ کامیابی کی بات ہی نہیں کرتے، آپ صرف یہ ہے کہ اپنی ناکامی کا تجزیہ کر رہے ہوتے ہیں۔ وہ کرنے کے بعد کہیں ایسے جو سرسری طور پر ہندوستان کے پورے جو اقدامات ہیں ان کا تذکرہ کرتے ہیں تو نہ فہم و ادراک پیدا ہو سکتا ہے کہ بھئی یہ کیا فینومینن ہے جس سے ہم مقابلہ کر رہے ہیں۔ جب آپ نے ایک گھنٹے میں سے 50 منٹ ضائع کر دیے ایک دوسرے کے غریباں پکڑنے کے لیے، تو اس میں پھر کیسے آپ یہ طے کریں گے کہ ہندوستان کیا کر رہا ہے اور اس کی کیا آپ کاؤنٹر اسٹریٹجی بنائیں گے؟ اس سلسلے میں میں سمجھتا ہوں کہ جو تھنک ٹینکس ہیں وہ نہ صرف حکومت کی بلکہ یہاں پاکستان کی سیاسی قوتوں کی اور سیاسی رہنماؤں کی رہنمائی کر سکتے ہیں۔ اور دوسری چیز جو ہے، جو ابھی ہمیں اعجاز صاحب نے بتائی، بڑی اچھی خوشخبری دی کہ جناب یہ وہ ایک رپورٹ شائع کر رہے ہیں، کچھ اداروں نے یہ شروع کیا ہے کہ جو اس وقت آرکائیونگ کرنی چاہیے کہ 5 اگست کے بعد جو فوٹیج آئی ہے، جو اخبارات میں چھپا ہے، یعنی جو واشنگٹن پوسٹ اور وال اسٹریٹ جرنل یا گارڈین یا انڈیپینڈنٹ یا دنیا بھر کے اخبار، ٹی آر ٹی یا لیٹس سے الجزیرہ، سی این این، بی بی سی، اس کی ہمارے پاس آرکائیوز ہونی چاہیے۔ اچھا جی، ایک اور چیز آخر میں میں بتانا چاہتا ہوں کہ وہ یہ ہے کہ ہندوستان کوشش کر رہا ہے کہ اس نازک لمحے میں ہم ایک دوسرے سے لڑ پڑیں۔ نظریاتی جنگ انہوں نے شروع کروا دی ہے ہمارے درمیان۔ آپ دیکھیں، اگر ادھر 1947 سے پہلے جائیں تو پہلے ہندوستانیوں نے یہ کیا، جس میں مہاتما گاندھی، پنڈت جواہر لال نہرو، سردار پٹیل اور ان کے بہت سے حواری جو ہے وہ شامل تھے، انہوں نے یہ کیا کہ مسلم کانفرنس اور نیشنل کانفرنس کے درمیان درار ڈالی۔ اس کے بعد انہوں نے نیشنل کانفرنس کو اپنے ساتھ ملایا۔ اس کے بعد انہوں نے نیشنل کانفرنس کے اندر جو شیخ عبداللہ کے مخالف قوتیں تھیں، شیخ عبداللہ کو اٹیک الگ کیا 1953 میں، اور اس کے بعد جو ہے وہ کیونکہ ان کے لیے کام کر چکا تھا، اور اس کے بعد انہوں نے جو ہے اس کے سبسٹیٹیوٹس کریٹ کر دیا۔ ابھی یہ ہے جب 90 کی دہائی میں، میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جس کا ذکر کر رہے تھے گیلانی صاحب، جب ہم نے وہ جنگ لڑی تو ہم آپس میں لڑ پڑے۔ ایک اس جنگ کی یہ بھی کہانی ہے کہ ہم آپس میں لڑ پڑے، کچھ کہہ رہے تھے کہ جی خود مختار ہوگا کہ پاکستان کے ساتھ ملے گا، تو بھئی کوئی ہو رہے تھے فیصلے کہ جو آپ یہ جنگ لڑتے۔ ابھی جو ہے آپ کی جد و جہد کا یہ فیز ہے، اس میں اپنی قوتیں مجتمع کریں۔ اور ہندوستان کے اس جھانسے میں مت آئیں، ہم کسی بھی طبقہ فکر سے تعلق رکھتے ہوں۔ اچھا، آپ یہ دیکھیے کہ مقبوضہ کشمیر میں جو لوگ ہیں انہوں نے یہ مسئلہ حل کر دیا ہے، یعنی انہیں ہمیشہ ہندوستان تانا دیتا تھا کہ جی یہ حریت کے جو لیڈرز ہیں یہ آپس میں متفق نہیں ہیں، کہ یاسین ملک صاحب کچھ کہتے ہیں، سید علی گیلانی کچھ کہتے ہیں، عمر فاروق صاحب کچھ کہتے ہیں، تو انہوں نے مشترکہ مزاحمتی قیادت بنا دی، جوائنٹ ریزسٹنس لیڈرشپ۔ اختلاف اور افتراق ادھر ہے ہماری طرف، جب قائدین ہمارے اس طرف ہیں اور انہوں نے یہ بلو پرنٹ دے دیا ہے تو آپ ایک دوسرے کے ساتھ اتحاد اور اتفاق کریں۔ ایک چیز میں یہاں قائدین حریت کو خراج عقیدت پیش کرنا چاہتا ہوں، بلند آواز میں، سید علی گیلانی کو، میر وائز عمر فاروق کو، اس کو یاسین ملک صاحب کو، شبیر شاہ صاحب کو، آسیہ اندرابی کو، اشرف سہرائی صاحب کو، جو قید و بند کی صحبتوں سے گزر رہے ہیں، اور میں جموں اور کشمیر کے لوگوں کو ان کی بے پناہ قربانیوں کے اوپر خراج عقیدت پیش کرنا چاہتا ہوں۔ ان سے زیادہ بہادر قوم کوئی نہیں ہے دنیا میں اس وقت، اور نہتے کشمیری لڑ رہے ہیں، نہتے کشمیریوں نے 900,000 فوج کو وہاں روکا ہوا ہے۔ ایک اور چیز کیجیے گا، ایک اور جو ہے غلطی نہ کیجیے گا، کہ بھارت نواز جماعتیں ہیں، مثال کے طور پر جو نیشنل کانفرنس تھی یا پی ڈی پی تھی، انہوں نے کشمیریوں کے قتل عام میں سہولت کار کا کردار ادا کیا ہے۔ نیشنل کانفرنس کا میں ذکر کرنا چاہتا ہوں،
پی ڈی پی جو ہے یہ جو محبوبہ مفتی صاحبہ کی حکومت تھی ان کے دور میں برہان وانی کی شہادت کے بعد سب سے زیادہ لوگوں نے اپنی بصارت کھولی تو ابھی کچھ لوگ جو میں دیکھتا ہوں جو تبصرے کر رہے ہیں وہ جو کہتے ہیں حریت قائدین کو اور ان کو ہم بلہ قرار دے رہے ہیں وہ لوگ جنہوں نے آپ کو قتل کروایا اور وہ لوگ جو اپنی جانیں دیتے رہے ان کو آپ برابر مت کیجیے میں یہ بھی کہوں گا سب سے میری اپیل ہے کہ ہم پاکستانی ہوں یا کشمیری ہوں خدا کے واسطے اور رونا دھونا چھوڑیں اور اپنی تقدیر کو اپنے ہاتھ میں لیں اور اسے بدل کے دکھائیں یہ کب تک یہ بے بسی یہ کب تک بے ہمتی اور یہاں کوئی دنیا میں آپ کی فریاد سننے والا نہیں ہے میں نیو یارک کے باہر کے کچھ لوگوں سے مخاطب تھا ابھی ستمبر کی بات ہے تو وہاں ایک ہولوکاسٹ سروائیور کا پوتا بیٹھا ہوا تھا وکیل تھا تو اس نے جب میری دکھ بھری داستان سنی اور روداد سننے کے بعد نوجوان لڑکا تھا اس نے مجھے روکا اس نے کہا تم کہہ رہے ہو جو بھی کہہ رہے ہو سچ کہہ رہے ہو لیکن میں تمہیں ایک بات بتاتا ہوں تجربے سے کہ یہ اقوام متحدہ یہ یورپین پارلیمنٹ یہ دنیا کے بین الاقوامی قانون کے بڑے بڑے ٹھیکیدار تمہاری مدد کو نہیں آئیں گے تمہیں خود اپنی مدد کرنی ہوگی تو ہندوستان کی یہ غلط فہمی ہے کہ ہم بین الاقوامی برادری میں کشمیر کے لیے حمایت حاصل نہیں کریں گے ہو چکا ہے یہ ہندوستان کی کامیابی ہو چکی 72 سال تک اس کو انشاءاللہ ہم تبدیل کر کے دکھائیں گے اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ میرے اکیلا کا عزم نہیں ہے یہ پوری پاکستانی قوم اور کشمیری قوم کا عزم ہے بالخصوص کشمیری قوم کا آپ سنیے کشمیری نوجوانوں کو وہ کیا کہہ رہے ہیں کوئی بھیڑ بکریاں نہیں رہی یہ کہ مہاراجہ کے زمانے کی کشمیری نہیں ہیں پڑھے لکھے کشمیری ہیں اور جو بھی کشمیری وہاں سے نکلا ہے اس نے دنیا میں ایک مقام پیدا کیا ان کے ماں باپ کو ان کے بہن بھائیوں کو ریوڑ کی طرح ہانکا جائے گا اس دور میں سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ کشمیر آزاد ہوگا اور یہ ہمارا تاریخ کے ساتھ وعدہ ہے جو ہمارے آبا و اجداد نے کیا تھا اور ہم اس وعدے کے محافظ ہیں اور یقیناً مجھے یقین ہے کہ ایک دن ہم ضرور کامیاب ہوں آپ نے ایک آرٹیکل کا ذکر کیا دی گارڈین کا کہ اس آرٹیکل میں اس نے جہاں کشمیر کا شروع کی اور جو نہیں بول سکے اس وقت آج اگر وہ بھی بھیجنا چاہیں اس میں شریک ہونا چاہیں بلکہ جو اتنے لوگ آج ماشاءاللہ اتنے لوگ آئے ہیں وہاں پہ اور میں آپ سب کو بھی بہت خوش آمدید کہتا ہوں کیونکہ یہ جو صدائیں ہیں کشمیر سے آئی ہیں جو وائسز آف کشمیری ہیں اور فکر گاہوں سے جو ہر ایک کو اپنا حصہ ڈالنا ہے یہ بات نہیں ہے کہ جی صرف وہ امبیسڈر خالد محمود سے گزارش کروں گا کہ وہ سب کا اور صدر صاحب کا Thank you.